अस्सलाम वालेकुम जी, उम्मीद है आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। पिछले वीडियो के अंदर हमने डिस्कस किया था कि कैसे पाकिस्तान जो है वो इंडिया के साथ एक टाइम पे आज़ाद तो हुआ था, लेकिन इन दोनों ने जो रूट पकड़ा वो रूट बाद में जाके दोनों के अलग अलग मंजिलों पे पहुंचता है। इंडिया आज के टाइम पे दुनिया की 5वीं बड़ी इकॉनमी है। आज के टाइम पे इंडिया की जो पॉलिटिकल शिफ्टिंग है वो बड़ी स्मूथ है। मतलब इलेक्शंस हो रहे हैं, अगला लीडर आ रहा है और वो लीडर धांधली का कोई नारा नहीं लगा रहा और बड़ी एक आराम से ट्रांजिशन ऑफ गवर्नमेंट हो रही है। पिछले 3 अदवार से हम देख रहे हैं कि इंडिया के अंदर बीजेपी की हुकूमत है और बड़े आराम और सुकून से चल रही है। अपनी पॉलिसीज़ को कंटिन्यू किए हुए हैं, अपनी इकॉनमी को स्ट्रॉन्ग किए हुए हैं। पिछली वीडियोस के अंदर हमने ये तमाम मेंशन किया कि वो कैसे इंटरनल पॉलिटिक्स के थ्रू ये चीज़ सक्सेसफुली कर रहे हैं। पाकिस्तान और इंडिया के जो फॉरेन रिलेशंस हैं, आज हम उसके ऊपर बात करेंगे कि कैसे इंडिया ने अपने फॉरेन रिलेशंस को न्यूट्रलाइज़ किया, या फिर मैं यूँ कहूँ कि अपने फॉरेन रिलेशंस की मदद से अपने कंट्री को जितना भी बेनिफिट पहुँचाना था वो पहुँचाया, लेकिन पाकिस्तान ने यहाँ पे क्या क्या गुल खिलाए वो हम बात करते हैं। जब मैं पाकिस्तान के गुल खिलाने की बात करता हूँ तो यहाँ पे लोगों की बात नहीं हो रही, यहाँ पे बात हो रही है जो कि इस वक्त हुकूमत में मौजूद है। ये उनकी प्रायोरिटी थी, इन्होंने अपनी गलतियों से कोई सबक नहीं सीखा और आज हम यहाँ पे मौजूद हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि जब प्राइम मिनिस्टर लियाकत अली खान यानी कि पाकिस्तान के पहले प्राइम मिनिस्टर, जब उन्हें रशिया और अमेरिका के इनविटेशन मिले तो उन्होंने प्रायोरिटी अमेरिका को दी। तब से पाकिस्तान को अमेरिकन ब्लॉक का हिस्सा कंसीडर किया जाने लगा। लियाकत अली खान ने अमेरिका का विजिट भी किया और उसके बाद से लेके हमने रशिया के साथ कोई इतना ज़्यादा अपने रिलेशंस को ज़्यादा सेट नहीं किया। ये वो मिस्टेक थी जो कि एक शख्स अगर करता तो समझ भी आती, लेकिन बार बार दोबारा से ये हरकत करना और 70 साल तक हरकत करना, तो ये एक समझ से बाहर अमर था। मैं जब भी पाकिस्तान की हिस्ट्री के ऊपर बात करता हूं तो मैं हमेशा से पाकिस्तान की हिस्ट्री को 2 पार्ट में डिवाइड करता हूं, जो कि मेरा पर्सनल ऑब्जर्वेशन है। पहली 71 से पहले तक और दूसरी 71 के बाद। देखिए 71 से पहले तक मैं क्यों बात करता हूं, जो आज़ादी जिन जिन लोगों ने हमें पाकिस्तान को दिलवाई उन लोगों की एक बहुत ज़्यादा अच्छी वैल्यूज़ लोगों के दिमाग में थी, लोगों के लिए सेंटिमेंट्स थे उनके लिए। उन पॉलिटिशियंस को फ्लरिश नहीं करने दिया गया, उनको उनकी पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ नहीं करने दी गई। मोहतरमा फातिमा जिन्ना के साथ क्या हुआ वो आप सब लोगों को पता है। हम अपनी पाकिस्तान हिस्ट्री के अंदर 1965 की वॉर के अंदर ये बात डिस्कस करेंगे, कैसे उस टाइम के इलेक्शंस में मोहतरमा फातिमा जिन्ना के साथ जो जो किया गया। आजकल वो सोशल मीडिया की जिन्नत भी है, लेकिन हम उसको थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करेंगे। उसके बाद 71 के बाद हमें जुल्फ़िकार अली भुट्टो मिलते हैं, इसलिए मैं हमेशा इसको पार्ट 2 के अंदर रखता हूँ कि उसके बाद हमें पाकिस्तान में कुछ पॉलिटिकल लीडर्स के चेहरे देखने को मिलते हैं। बट प्रॉब्लम यहाँ पे ये आता है, जब इनको 88 के बाद एक प्रॉपर चांस मिलता है तो ये लोग अपनी डेमोक्रेटिक एक्टिविटीज़ को कंटिन्यू नहीं कर पाते, या फिर ये करना नहीं चाह रहे होते। हम पावर शिफ्ट देख रहे होते हैं कंटिन्यूसली। सिर्फ 10 साल के अरसे में 4 हुकूमतें आती हैं और वो सिर्फ 2 पार्टीज़ की ही आ रही होती हैं। कभी आप बेनज़ीर को देख रहे होते हैं और कभी आप नवाज शरीफ को देख रहे होते हैं। तो इस टाइम पे जो आपकी प्रायोरिटी है, ना ही वो पब्लिक होगी, ना ही आपके रिलेशंस होंगे, ना ही आपकी किसी भी इंस्टीट्यूशन की स्ट्रेंथनिंग होगी। तो ये एक सबसे बड़ा उस टाइम पे इशू था। हमेशा से डिक्टेटर पाकिस्तान के अंदर सक्सेसफुल क्यों रहता है? अब उसके पीछे बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि जी वो अमेरिका के साथ उनका रिलेशन बड़ा अच्छा था और बड़े अच्छे तरीके से डॉलर्स आ रहे थे। बट द थिंग इज, किसी भी शख्स की जो पॉलिसी थी वो पॉलिसी हमेशा से कंटिन्यू रह रही थी, उसके ऊपर ब्रेक नहीं लग रहा था, जिसकी वजह से जो भी उसकी पॉलिसी थी उसके रिजल्ट्स जो थे हमें कुछ अरसे के बाद देखने को मिलते थे। बेशक वो जनरल परवेज़ मुशर्रफ हो, बेशक वो ज़ियाउल हक हो, बेशक वो अयूब खान हो, यानी कि इन लीडर्स को तकरीबन 10-11 साल मौका मिला, जिसकी वजह से इन लोगों ने कंट्री के अंदर अपनी एक जो थिंकिंग थी उसको डेवलप कराने में ये सक्सेसफुल हो सके। दूसरी तरफ जो पॉलिटिकल लीडर्स थे, इन लोगों को 2 साल 3 साल मौका मिलता था और पाकिस्तान की हिस्ट्री में भी 5 साल तक कोई एक प्राइम मिनिस्टर भी टिका नहीं है। और ये फर्स्ट टाइम ऐसा हो रहा है कि लास्ट प्राइम मिनिस्टर और करंट प्राइम मिनिस्टर सेम है। तो ये पाकिस्तान की हिस्ट्री में पहली बार हो रहा है। मतलब पिछली हुकूमत में भी शहबाज शरीफ थे जब वो ऑफिस छोड़ के गए थे, और अभी भी शहबाज शरीफ मौजूद हैं और उम्मीद तो यही है कि ये 5 साल पूरे करें, लेकिन पॉलिटिकल हिस्ट्री और करंट सिनेरियोज देख के ऐसा फील नहीं हो रहा। तो ये चंद ऐसी रीजंस हैं जिसकी वजह से पाकिस्तान इंटरनली तो बहुत ज़्यादा हद तक स्ट्रगल कर रहा है। जो डेवलप इंस्टीट्यूट्स थे, बेशक वो किसी फौजी डिक्टेटर के थ्रू डेवलप हुए थे, या बेशक वो किसी आइकॉनिक सेलिब्रिटी या पर्सनैलिटी के थ्रू डेवलप हुए थे, वो भी किसी न किसी डगर पे जाके लड़खड़ाना शुरू हो जाते हैं। परवेज़ मुशर्रफ की बनाई हुई नैब आज बहुत ज़्यादा सवालात का शिकार है जी, कि ये पॉलिटिसाइज हो चुकी है। PIA जो कि दुनिया की डोमिनेंट एयरलाइन थी। तो ये वो चीज़ें हैं जो कि आप लोगों ने इसके ऊपर फोकस नहीं दिया, क्योंकि आपकी जो प्रायोरिटी होती है वो अपने आप को इस्टेब्लिश करने की होती है। इसी तरीके से इंटरनेशनली भी अगर पाकिस्तान की हिस्ट्री देखी जाए तो 2013 से 2018 तक हमारे जो वज़ीर ख़ारजा थे और जो वज़ीर आज़म थे वो एक ही शख्स थे। बात करने की ये है कि पाकिस्तान ने अपनी हुकूमत के बनते ही, अपने कंट्री के बनते ही, अपने पैरों पे चलते ही अमेरिका के साथ जो ब्लॉक बनाया उसको 70 साल तक एज इट इज़ चलने दिया।
9/11 کی وار میں ہم انٹر ہوئے، پاکستان کے اندر 70,000 سے زیادہ شہری شہید ہوئے، جن کا اب 9/11 سے کوئی لینا دینا ہی نہیں تھا، جن کی مرضی کے بغیر ان کو 9/11 کی طرف دھکیلا گیا، یعنی کہ امریکہ کی افغانستان کے اندر انٹری کے بارے میں بات کر رہا ہوں۔ تو یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو کہ ہم نے انٹرنلی کی، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے اپنے لوگوں کی ڈیولپمنٹ کے اوپر کام نہیں کیا۔ دوسری طرف اگر جب ہم انڈیا کے اوپر دیکھتے ہیں تو انڈیا میں بھی بہت سارے سچویشنز تھے، انڈیا کی اکانومی بھی اسٹرگل کر رہی تھی، انڈیا کی سیکیورٹی بھی اسٹرگل کر رہی تھی، 1993 کے بام بلاسٹ، 1991 میں اکانومک ڈی اسٹیبلائزیشن، اس کے علاوہ اندرا گاندھی کی اسیسینیشن، تو یہ ایسے بہت سارے پوائنٹس ہیں، راجیو گاندھی کی اسیسینیشن، تو یہ ایسے بہت سارے پوائنٹس ہیں جو کہ انڈیا بھی اسٹرگل کر رہا تھا، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم وہ اپنے یوتھ کے اوپر انویسٹ بھی کر رہا تھا، جس کی وجہ سے آج اگر آپ ورلڈ ریناؤنڈ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز یا کسی بھی ہائی ٹیک انسٹیٹیوشنز کے سی ای اوز کی طرف یا ٹاپ نوچ وہاں کے بیٹھے ہوئے لیڈرز کی طرف دیکھیں گے تو موسٹ آف دا ٹائم یو ول سی دا انڈینز دیئر، وائی؟ بیکاز دے ہیو انویسٹڈ 60 ایئر بیک۔ تو یہ وہ باتیں ہیں جو کہ پہلے نہیں کی گئی۔ بہرحال دیر آئے درست آئے، جب بھی کریں، لیکن پاکستان کی ڈیولپمنٹ کے لیے یہ چیز اچھی ہے۔ لیکن خارجی معاملات پہ آپ نے کیا کیا کہ آپ نے کسی اور کنٹری کے ساتھ اپنے ریلیشن اسٹیبلش ہی نہیں کیے۔ عمران خان جتنا مرضی برا لیڈر آپ اسے کنسیڈر کریں، لیکن بہت ساری چیزوں میں وہ وایا سوشل میڈیا شعور دے چکا ہے، اور ایک بڑا امپورٹنٹ شعور یہ تھا کہ پاکستان کو اپنے ریلیشن ہر کنٹری کے ساتھ اسٹیبلش کرنے چاہیے، خواہ وہ امریکہ ہو، خواہ وہ رشیا ہو، کسی بھی بلاک کا پاکستان کو حصہ نہیں بننا۔ جب رشیا نے یوکرین پہ اٹیک کیا تھا تب بھی عمران خان نے کہا تھا کہ یہ ان کا انٹرنل میٹر ہے۔ امریکہ کے ساتھ بھی عمران خان کے ریلیشن اچھے تھے ڈونلڈ ٹرمپ کے ٹائم پہ، اور اس کے ساتھ ساتھ عمران خان رشیا کا بھی وزٹ کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ عمران خان وہاں سے گندم اور آئل کے ایکسپورٹ کے اوپر بھی بات کرتے ہیں۔ اسی طریقے سے ابھی ریسنٹلی پرائم منسٹر شہباز شریف کی ملاقات پیوٹن سے ہوتی ہے، اور ایک چھوٹی سی پیاری سی وہ بونگی یہ مارتے ہیں کہ پیوٹن صاحب سے ہاتھ ملانے کی بجائے ان کے آرمی چیف سے جا کے ہاتھ ملا لیتے ہیں۔ بائی دا وے، تو یہ چھوٹی موٹی سویٹ بلاسفیمی تو وہ کرتے ہی رہتے ہیں، بٹ جو میٹر ہے وہ یہ ہے کہ $1 بلین کی جو دونوں کے درمیان ٹریڈ چل رہی ہے، اس کو بڑھانے کے اوپر بات ہوئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو آئل امپورٹ ہے جو کہ پاکستان اپنا آئل رشیا سے خریدے گا اس کو بھی بڑھانے کے اوپر بات چیت ہوئی ہے، تو ایک خوشائند قدم ہے۔ لیکن بات یہ ہے کہ پاکستان جہاں پہ ابھی اناؤنس کر رہا ہے کہ پاکستان کا کسی بھی بلاک کے ساتھ کوئی حصہ نہیں ہے، پاکستان کسی بھی جگہ پہ کسی کے ساتھ بھی کھڑا نہیں ہوگا، بلکہ وہ ایک نیوٹرل پالیسی رکھے گا۔ آپ اگر یہ چیز انڈیا سے سیکھ رہے ہیں یا اپنی غلطیوں سے سیکھ رہے ہیں، بٹ ایٹ دی اینڈ اگر آپ اسی کے اوپر قائم رہتے ہیں تو سب سے پہلے آپ ایران سے پیٹرول لینا سٹارٹ کریں۔ اگر آپ اسی کے اوپر قائم رہتے ہیں تو اپنے ریلیشنز افغانستان کے ساتھ سیٹ کرنا شروع کریں۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جس کے بعد آپ کی سٹیٹمنٹ کی ورتھ بڑی پروو ہوگی، لیکن ابھی وقت کے ساتھ ساتھ ہم دیکھیں گے کہ ان لوگوں کی کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہیں، کیا یہ اپنی سٹیٹمنٹ کے اوپر قائم رہتے ہیں کہ نہیں رہتے۔ اس کے علاوہ ایک اور ریسنٹ ڈیولپمنٹ جو کہ پاکستان نے شنگھائی تعاون تنظیم میں جا کے کی ہے، وہ اس یادداشت کے اوپر دوبارہ سے تیزی برتی ہے، جو کہ 2021 کے فروری میں پاکستان اور ازبیکستان کے درمیان ایک ڈیل ہوئی تھی، اور وہ تھی کہ پاکستان ازبیکستان تک ریلوے لائن کو ایکسٹینڈ کرے گا، اسٹیبلش کرے گا، جس کے اندر وہ افغانستان کو بھی انکلوڈ کرے گا۔ دیکھیں افغانستان کے اندر ریلوے لائن بالکل بھی نہیں ہے، سو اس سے یہ ہوگا کہ 3 کنٹریز کو بینیفٹ ہوگا، لیکن اس کے علاوہ جو ازبیکستان اپنا ٹریڈ منگواتا ہے اس سے 5 دن کا ان کو بینیفٹ ہوگا، یعنی کہ 5 دن پہلے جو ان کا ٹریڈ ٹائم ہے وہ ریڈیوس ہوگا، جس سے ان کی ایفیشنسی انکریز ہوگی۔ 46% ان کا کاسٹ جو ہے وہ اس سے بچے گا، اور پاکستان ایز یوزول اس چیز میں اس کو اپنا بینیفٹ پرووائڈ کرے گا۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جس کے اوپر پاکستان کو بہت پہلے کام کر لینا چاہیے تھا۔ اگر آپ ایک پالیسی بنا رہے ہیں تو اس کو کنٹینیو رکھیں، اس کنٹینیوٹی کے ساتھ پاکستانی عوام کو بھی بینیفٹ ضرور ملے گا، لیکن دیر آئے درست آئے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کیا آپ اس پالیسی کے ساتھ رہتے ہیں کہ نہیں رہتے۔